देखिए, जहाँ तक मौजूदा सिचुएशन का ताल्लुक है, जब से 5 अगस्त 2019 की बात हम कर रहे हैं, तब से अनसर्टेनिटी है सियासी तौर यहाँ पर। हर जगह, हर मरहले पर कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है कि हम उस मकमसे से बाहर आए जिसका हमें सामना करना पड़ रहा है इस वक्त। उस वजह से जो वाक़ा 370 और 35 के बारे में हुआ, और मरकज़ ने अभी उसकी तरफ कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी। कोई रास्ता निकल आए जिससे यहाँ पर अमन कायम हो, जिससे यहाँ पर तामीर तरक्की का दौर शुरू हो। जब तक वो इस बारे में संजीदगी से न सोचे, मुझे लगता है तब तक इस दलदली से बाहर आना नामुमकिन है। सर, पता की बात नहीं है। आपने देखा है कि बहुत सारे एग्रीमेंट आज तक हुई। नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस, पीडीपी, कांग्रेस, हुकूमतें बने, हुकूमत साजी हुई, मगर आपने उनका अंजाम क्या देखा? कोई पूरा अपना टाइम मुकम्मल नहीं कर पाए, जिस वजह से कि कभी ऐसे वाक़ात हुए कि फ़ायदे के बजाय लोगों को नुकसान ही पहुंचा। तो इसी तरह उन हालात को मद्देनज़र रखते हुए कि जो ये गुपकार जो अलायंस के नाम से जो बना था, एक फोरम बना था, एक अच्छी बात थी, मगर उसमें ये होना चाहिए था कि एक रोड मैप बनाया जाए और एक वाज़ेह प्रोग्राम लोगों के सामने रखा जाए। ये ज़बानी नहीं होता है कि कभी उन्होंने कहा इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, कभी उन्होंने कहा झंडे को हाथ नहीं लगाएंगे, कभी उन्होंने एक दूसरे का आपस में जो मिल के भी नज़रियाती इख्तिलाफ तो कायम दायम ही रहे। कोई ऐसी संजीदगी उन्होंने नहीं दिखाई जिससे ये लगेगा कि ये अलायंस आगे चलेगा। तो इसलिए मैंने उन चीज़ों को, क्योंकि मैं भी उन हुकूमतों में रहा हूँ और वक्तन फ़वक्तन काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उन चीज़ को अलग अलग अपने अपने तंजीमों, अपने अपने जमातों का एजेंडा होता है, नज़रियात होते हैं। तो इसको एक तरफ ख़त्म करके एक ही रोड में बनाना, मैं समझता हूँ बिल्कुल नामुमकिन बात थी। यही वजह है कि जो बातें पहले की गई उस पर बाद में अमल दरामद नहीं हुआ और इस वक्त भी नहीं हो रहा। कोई संजीदगी, कोई ऐसी बात नहीं दिखाई दे रही है जिससे ये लगेगा कि हम सारे मुत्तहिद हैं। एक अच्छी बात होती अगर अभी भी मौका है कि सारे जमातें अपना अन्ना परस्ती को छोड़कर मुत्तहिद होकर जम्मू कश्मीर के मसले के हवाले से बात करें, मरकज़ के साथ बात करें, संजीदगी से करें। 370 35A और जो स्टेट हुड की बात बाइज्जत तरीके से उस पर बात करें। कोई बड़ा मसला नहीं है कि अगर सारे लोग अपने अन्ना परस्ती को छोड़कर अपने अपने पार्टियों के एजेंडे को एक तरफ रखकर एक ही एजेंडे पर काम करें, तो कोई मुश्किल बात नहीं थी। मैंने तो पहले, अगर आपने मेरी बात गौर से सुनी होगी, तो मैंने उसका तज़किरा किया कि जब तक हम अपने अन्ना परस्ती और अपने अपने पार्टियों के जो अपने अलग अलग एजेंडे हैं उनको यकसर अलग रख कर अगर हम ये एक लाही अमल मुरतब करें स्टेटहुड के बारे में, 370 के बारे में, क्योंकि ये कोई नई चीज़ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को नहीं देनी है, बल्कि जो आइन के तहत, कानून के तहत एक पार्लियामेंट में पास होकर और यहाँ के कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली ने इसको मंजूर करके एक चीज़ हमें दी गई थी, उसको गैर कानूनी तरीके से छीना गया। उसको हासिल करने के लिए किसी की मिन्नत नहीं होगी, बल्कि हमसे जो चीज़ दी गई थी, हमसे जो मुराद दिए गए थे, एक 1947 से आज तक, उनको एक तरफ उन्होंने मुस्तरद कर दिया, एक तरफ फैसला लिया जो जमहूरी अमल में ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये एक एग्रीमेंट के तहत ये तय हुआ था जो हमें ये 370 और 35 और अपनी इनफरादियत स्टेट मिली थी, अलग अपना आइन कॉन्स्टिट्यूशन, एक मुनज़्ज़म तरीके से आइनी तौर हमें मिल गया था, इसको गैर आइनी तौर से हमसे छीना गया।
اسی لیے ابھی بھی وقت ہے، اگر سارے لوگ متحد ہو کر بات کرے، طے کرے، گورنمنٹ آف انڈیا سے رجوع کرے، ان سے استدعا کرے کہ یہ کوئی تحفہ ہمارے لیے نہیں ہے بلکہ ہم سے چھینی گئی ہے، اس کو اس ایگریمنٹ کے تحت جس کے تحت یہ دیا گیا تھا اس کو واپس کیا جائے، تاکہ جہاں پر جو ہم روزمرہ مسائل اور معاملات اور پرابلمز دیکھ رہے ہیں ان کا ایک ہی مداوع ہے کہ اس کھوئی ہوئی چیز کو واپس کیا جائے تاکہ ہم بھی عزت و آبرو کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں۔ تو کیا ہے کہ ہمارے ہوم منسٹر کا اور پردھان منتری جی کا بھی فلور آف دی ہاؤس پر انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ اسٹیٹ ہوڈ جو ہے یہ بحال کریں گے، اور اسٹیٹ ہوڈ بحال ہو جائے گی ایسا ہم سب کو بھی لگتا ہے، اور ہر ناگرک کو، جموں کشمیر کے ہر ناگرک کو، اور وشیش کر جو پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈران ہیں ان کو یہ حق ہے کہ وہ اپنی بات پرائم منسٹر کے ساتھ، ہوم منسٹر کے ساتھ، دیش کے اعلیٰ نیتاؤں کے سامنے رکھے، اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارے الطاف بخاری صاحب نے بھی اسی جموں کشمیر کے لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے اپنی بات رکھی ہے، اور جیسا میں نے کہا کہ دیش کے ہمارے نیتاؤں نے اس کو فلور آف دی ہاؤس میں کہا ہے کہ ہم اس کو بحال کریں گے اور بحال ہوگا۔ کب تک اس کے بحال ہونے کا یہ نہیں میں کہہ سکتا ہوں کب تک بحال ہونے کے چانسز ہیں، جو ہی حالات ٹھیک ہو جائیں گے، اور حالات بہت آج ٹھیک ہو رہے ہیں۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ جموں کشمیر میں یہ ریپبلک ڈے کتنی جگہ پر اس کو منایا گیا ہے، پہلے سے حالات ٹھیک ہو رہے ہیں اور ٹھیک ہو جائیں گے، اور اسٹیٹ ہوڈ ہمارے پردیش کو ضرور ملے گی، ایسا ہمارا وشواس ہے۔ ڈیلیمیٹیشن پروسیس تو سرکار نے ایک کمیشن بنایا ہے، اس کمیشن کے آدھار پر مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے کارروائی شروع کی ہے۔ اب اس کی ایک کمی تھی، اسٹیٹ الیکشن کمیشن بنانا تھا، وہ بھی سرکار نے بنایا ہے، اسٹیٹ الیکشن کمیشن بھی بن گیا ہے، ڈیلیمیٹیشن کمیشن بھی بن گیا ہے، تو یہ دونوں مل کر اور ڈیلیمیٹیشن کی پرکریا مجھے لگتا ہے شروع ہو گئی ہوگی، اور بہت جلد ان کو اپنی رپورٹ دینی چاہیے۔ شکریہ۔ کافی چینج آئی ہے جب سے ایپلیکیشن 370، حالات بہت ٹھیک ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں اگر جیسے ہر ہفتے کوئی کیجولٹی ہوتی تھی، سٹون پیلٹنگ ہوتی تھی، وہ نہیں ہے۔ جو آپ اسٹرکٹنس سیکیورٹی کی طرف سے دیکھ رہے ہیں وہ آپ اور میرے لیے ہے، ہم سب کے لیے ہے۔ جو حالات یہاں پہ برسوں سے بنے تھے ان میں کافی فرق آیا ہے۔ INS, extremely fearless journalism.